गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम, आदाब आदाब आदाब। कहिए जनाब, क्या हाल चाल है? फिट है, एनर्जेटिक है? क्या बात है, क्या बात है। राइजिंग पाकिस्तान में राइजिंग पाकिस्तान को फातिमा, मैं और हमारी टीम कहेंगे क्या? वेलकम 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 जी। वेरी वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। और उम्मीद करते हैं कि आपका आज का दिन बहुत ही अच्छा और खूबसूरत गुजरेगा और टेंशन से भरा हुआ गुजरेगा। आप सोच रहे होंगे कि राइजिंग पाकिस्तान के आगाज में तौसीक भाई ये क्या मतलब टेंशन की दुआ दे रहे हैं, ये क्या हो गया? नहीं, दुआ नहीं है, ये कुछ मुझे अपना अगला 1.5-2 महीने ऐसे ही गुजरते हुए नजर आ रहे हैं, इसलिए कि आज से वर्ल्ड कप शुरू हो रहा है इंडिया में और पाकिस्तान की टीम को हमने दुआओं के साथ भेज तो दिया है, लेकिन दिल धड़क भी रहा है। शुगर कम, ब्लड प्रेशर ज्यादा, ऐसे बहुत से मोमेंट्स आने वाले हैं। और आज हम पिछले हफ्ते हमने आपसे वादा किया था कि जो स्क्वाड्स जा रहे हैं यानी कि वर्ल्ड कप में जो टीमें उतर रही हैं मैदान में, आज से उनको एनालाइज करेंगे बिल्कुल मुनफरिद और यूनिक अंदाज में, उनको उनका एनालिसिस करेंगे और देखेंगे कि टॉप की टीमें कौन सी बनती नजर आ रही हैं स्क्वाड के बेसिस पे। हामिद हशमत जो कि राइजिंग पाकिस्तान के क्रिकेट एनालिस्ट और एक्सपर्ट हैं, वो आ रहे हैं और आप भी सोचिए कि टॉप 4 आपकी कौन सी होंगी, लेकिन हामिद भी कुछ इसी हवाले से हमारे सामने एनालिसिस रखने जा रहे हैं। 030889369949 है हमारा नंबर, आप भी अपना एनालिसिस हम तक पहुंचा सकते हैं। फातिमा, इसके अलावा क्या है? जी, इसके अलावा हमें ज्वाइन करेंगी मारूश, और आज मारूश का जो टॉपिक है वो है कि हाउ एनिमल्स आर बेनिफिशियल टू ह्यूमन बीइंग्स, मतलब कि जो जानवर हैं वो कैसे इंसानों के लिए फायदेमंद हो सकते हैं। तो ये आज हमें बताएंगी मारूश बड़ी जबरदस्त रिसर्च करके बिल्कुल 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 बिल्कुल। अच्छा जी, कल से राइजिंग पाकिस्तान आपके लिए एक नई एनिमेशन सीरीज शुरू कर रहा है, एक बहुत ही जबरदस्त प्रोग्राम लेकर हमारे, नाम है उसका कीरी एंड लू, और डॉक्टर हारिस कीरी एंड लू को लेके आ रहे हैं। डॉक्टर हारिस कौन है जनाब? ये एक मुदर्रिस है, दरस व तदरीस से भी इनका ताल्लुक है, एक PhD डॉक्टर हैं, और इनका खासा है कि बच्चों के लिए किस तरह का कंटेंट क्रिएट किया जाए। तो कीरी एंड लू ये हमारे लिए यानी राइजिंग पाकिस्तान के लिए लेकर आ रहे हैं। तो आज हमने सोचा कि उनको खुद भी बुलाया जाए और उनसे बात की जाए कि बच्चों के लिए किस तरह का कंटेंट बनना चाहिए, स्क्रीन पे बच्चों को क्या दिखलाया जाए, क्या ना दिखलाया जाए। तो बड़ी इंटरेस्टिंग कॉन्वर्सेशन है जिसको हम लुक फॉरवर्ड कर रहे हैं। बिल्कुल जी। इसके बाद हम आप लोगों को ले जाएंगे चोलिस्तान, और जब चोलिस्तान की बात हो रही है तो आप लोग कहेंगे कि ये क्या बात हो रही है, ये कोई रेस की बात होगी, कोई रैली की तरफ लेके जा रही है। तो बिल्कुल नहीं जी, मोहन भगत को हमने बुलाया है चोलिस्तान से, जो एक फोक सिंगर है, और आज वो आके जरा हमें थोड़ी अपनी मौसीकी सुनाएंगे। हाँ जी। अच्छा, और ये जो इस वक्त लॉन्ग शॉट में आप देख रहे हैं, ये खास तौर पे आपने देखा जरा क्लोजअप्स कम है, जरा लॉन्ग शॉट ज्यादा है। उसकी वजह ये है कि हमारे कुछ व्यूअर्स ने कहा कि जी फातिमा भाई इतने प्यारे प्यारे कपड़े पहन के आती हैं तो आप हमें उनके क्लोजअप्स नहीं दिखाते जी। हाँ जी, एक्चुअली ये जोड़ा मैंने रिपीट किया है और आप लोगों की फरमाइश पे ही रिपीट किया, क्योंकि आप लोगों ने ये कहा था कि ये जोड़ा आप लोगों को बहुत अच्छा लगा है और आप लोग देखना चाह रहे हैं, तो मैंने कहा चलें देख लें। अच्छा, ये फातिमा माशाल्लाह आज ऑफिशियली मॉर्निंग शो होस्ट की उन कॉम्पेयर्स की कैटेगरी में आ गई हैं। अच्छा? जो जोड़े दिखाती है, कहती है ये जोड़ा मैंने वहां से लिया था, ये जोड़ा मैंने वहां से लिया था। मुबारक हो आपको, आज आप मॉर्निंग शो होस्ट बन गई। देखें इन लोगों की फरमाइश सर आंखों पे। अच्छा जी। अच्छा, वैसे इससे मुझे पता ही चला कि आप कभी कोई ड्रेस रिपीट नहीं करती। नहीं, मैं करती हूँ, मैं बिल्कुल करती हूँ। Exactly. क्योंकि ये हम मैसेज बिल्कुल नहीं देना चाहेंगे कि एक कपड़े एक दफा पहने, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं ड्रेस को बहुत ज्यादा रिपीट करती हूँ और मैं हर दफा उसको नए तरीके से स्टाइल कर देती हूँ। अब अगर ये जिन लोगों ने गौर किया था उनको ये चीज पता है कि जब लास्ट टाइम मैंने इसको पहना तो मैंने इसको ऑर्गेन्जा के दुपट्टे के साथ लिया था, तो वो बिल्कुल ईस्टर्न लुक में आ गया था। अब वेस्टर्न लुक में आ गया। थोड़ा सा, और जूते भी फर्क थे, यही थे? नहीं, जूते यही थे, मेरे फेवरेट। ये देखा ये मेरे फेवरेट जूते। अच्छा जनाब, ये गपशप तो चलती रहेगी, हम चल के लेंगे एक छोटा सा ब्रेक। वेलकम बैक टू राइजिंग पाकिस्तान। राइजिंग पाकिस्तान में मेरी बहुत ही प्यारी फेवरेट क्लास फेलो मारोश आ गई हैं, और आपको पता है कि एनर्जी से भरपूर एक, वो कहते हैं कि एक पारा आ जाता है हमारे राइजिंग पाकिस्तान के सेट्स पे, गिर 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 शोर मच जाता है जिस दिन मारोश आती है। गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हो? ठीक, आप ठीक हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आज मारोश ने कहा है कि मैं आहिस्ता आहिस्ता आराम आराम से है ना, मरकरी बन के नहीं बोलूंगी। क्या सीन है आज? आज हम बात करेंगे, आपने मुझे एक मिशन दिया था, एक टॉपिक दिया था, और आज मैं इसको प्रिपेयर करके लाई हूँ। आई डिड माई जॉब। और आज हम बात करेंगे कि एनिमल्स हमारे लिए, जानवर हमारे लिए कैसे फ़ायदेमंद हैं, हमें कैसे फ़ायदा पहुँचाते हैं। एग्जैक्टली, कि इंसानों के लिए जानवर
क्या क्या फवायद लिए बैठे. जी ठीक है. तो फर्स्ट स्लाइड पे चलते हैं. फर्स्ट स्लाइड पे चलते हैं जी. पहली स्लाइड तो हमें ये कह रही है कि हाउ द एनिमल्स आर बेनिफिशियल टू ह्यूमंस. यार पहले स्लाइड को तो मुझे एंजॉय करने दो. इसमें बहुत प्यारे प्यारे तितली भी है और व्हेल भी है और सारे एनिमल्स हैं, सारे लैंड animals एनिमल्स, दरख्त भी हैं कुछ. एनिमल्स और प्लांट्स भी हमारे लिए आर वेरी बेनिफिशियल टू अस एज वेल. एग्जैक्टली. प्लांट्स और एनिमल्स. अच्छा जी आगे चलते हैं. गार्डियंस ऑफ इकोसिस्टम. तो इकोसिस्टम एक सिस्टम होता है जिसमें प्लांट्स और एनिमल्स और डिफरेंट और चीज़ें होती हैं जैसे वेदर, टेम्परेचर, आपको उसको बैलेंस रखते हैं, एक बैलेंस में रखते हैं. फॉर एग्जांपल ग़िज़ाई ज़ंजीर जैसे होते हैं फूड चेन, ठीक है. तो जो सन है वो एनर्जी देता है प्लांट्स को, ठीक है. उससे प्लांट्स अपना फूड बनाती हैं, ठीक है. और प्लांट्स सिर्फ सन से लाइट लेके नहीं फूड बनाती, वो कार्बन डाइऑक्साइड से भी लेती हैं, ठीक है. और फिर वो प्लांट, ठीक है, वो अभी मैं आपको एक और एग्जांपल देती हूँ. जैसे कि अब जो खरगोश है वो गाजर खाता है, हर्ब खाते हैं, ठीक है. और जब जो फॉक्स है वो खरगोश को खाता है और लायन फॉक्स को खाता है. Okay. तो इट्स अ बैलेंस, ठीक है. वो एक सिस्टम है. और जब एक और मेरी मज़े की बात बताऊं कि जब वो लायन मर जाता है, ठीक है, तो और एनिमल्स उसका गोश्त खा लेते हैं और जो उसका रिमेनिंग गोश्त है, जो बोन्स होती हैं वो डिकम्पोज हो जाती हैं सॉइल में एंड दे टर्न इनटू न्यूट्रिएंट्स. और फिर वो सॉइल को हेल्प करती हैं और वो प्लांट्स को हेल्प करती हैं ग्रो करने में, और फिर वो दोबारा से प्रोसेस इट गोज इन अ साइकिल और दोबारा से शुरू हो जाता है. और इसको एक इकोसिस्टम कहते हैं जी, है ना. इकोसिस्टम. अच्छा इकोसिस्टम जो है, हाँ एको तो होती है वो जो एको कहते हैं गूंज को, है ना. कि बड़ी एको है इसमें. ऐसे एको बढ़ाओ तो हर कोई गाना उसका सुरीला भी हो जाता है ना. सो ये है इकोलॉजी से इकोसिस्टम. अच्छा मारूश मुझे ये बताएं कि एक लिहाज से तो इंसान भी इस इकोसिस्टम का हिस्सा है ना? कि अब अल्लाह ना करे कभी किसी के साथ ऐसा हो, लेकिन अब मगरमच्छ है या शेर है वो इंसान को खाता है. Exactly. इंसान बकरे को खाता है, बकरा घास खाता है ना. तो ये इसकी इकोसिस्टम की हमें बहुत सी मिसालें मिलेंगी. हाँ जी, हर एनिमल एंड हर लिविंग ऑर्गेनिज्म इज डिपेंडेंट ऑन द अदर. जैसे कि अब जो मच्छर, जो मेंढक होता है, जो फ्रॉग होता है, वो मच्छर को खाता है और सांप मेंढक को खाता है. तो अगर मैं कहूँ कि जो फ्रॉग है, सांप को खाता है. हाँ जी, जो फ्रॉग है वो ख़त्म हो गया, उनकी स्पीशीज इज आउट ऑफ एग्जिस्टेंस, मतलब कि वो दे आर नो लॉन्गर ऑन द अर्थ. तो फिर हमें एक मॉस्किटो प्रॉब्लम हो जाएगा क्योंकि मच्छर की तादाद बढ़ जाएगी, और सांप की भी जो स्पीशीज हैं वो आउट ऑफ एग्जिस्टेंस हो जाएगी, वो भी एक्सटिंक्ट हो जाएगी. तो देखिए हर एनिमल इज डिपेंडेंट ऑन अनदर फॉर सर्वाइवल. तो इसलिए हम जो कहते हैं ना कि अल्लाह ताला ने बगैर किसी मकसद के किसी भी चीज़ को पैदा नहीं किया. कई दफ़ा बहुत से अशरात, चरिंद परिंद, कीड़े मकोड़े हमें ऐसे लग रहे होते हैं अरे भाई ये ना भी होता तो क्या फ़र्क पड़ जाता. हमें तो इसका कोई फ़ायदा नहीं है. ऐसा नहीं है. उस इकोसिस्टम का हर चीज़ उसका हिस्सा है. जी अगली स्लाइड पे चलते हैं. फ्रॉम हॉर्स पावर टू ऑक्स पावर, ये क्या है जी? अच्छा, जो एनिमल्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं ट्रांसपोर्टेशन में. ठीक है. पहले ज़माने में लोगों के पास गाड़ियाँ नहीं होती थी. और वो एनिमल्स का इस्तेमाल करते थे. वो एनिमल्स पे सामान रख कर ख़ुद भी उस पर सफ़र करते थे. और वो अक्सर जब सामान ज़्यादा हो जाता था तो उसके साथ एक बगी होती थी जिसमें अपना सामान रखते थे और उस पर सफ़र करते थे. उसमें ऊँट भी इस्तेमाल होते थे, आज भी होते हैं, घोड़ा, और अभी भी डोंकीज भी यूज होते हैं अक्सर, आप देखते हैं. हालांकि अभी भी टाइम इतना एडवांस हो गया है, लेकिन अभी भी लोग इसको यूज करते हैं इनको. एग्जैक्टली. और आपने जो तस्वीरें दिखाई उसमें मुझे बैल भी नजर आ रहा था, है ना. उसको खेती बाड़ी के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है. हाँ जी, मैं भी आपको ये बताने लगी हूँ कि जो ऑक्स है, अभी तक किसान जो हैं, जो फार्मर्स हैं, वो उसको यूज़ करते हैं टू पुल देम टू, वो जो जब क्रॉप्स उगाने के लिए तब भी यूज़ करते हैं. तो वो बेसिकली हमारी फूड प्रोडक्शन को भी उसमें इजाफा कर रहे होते हैं. बिल्कुल. और हमें कई दफा अंदाजा नहीं होता, हम घर बैठते हैं आराम से, जनाब गर्मा गर्म रोटी आई और उसके बैक एंड पे हमारे एनिमल्स आर फॉर आवर कंफर्ट, हमें कंफर्ट देते हैं. देखें अगर ट्रांसपोर्टेशन, अगर कार्स ना होती हैं और एनिमल्स भी ना होते तो हमें इतना लंबा सफ़र करना पड़ता है, वो भी हैवी सामान उठाकर एक जगह से इतनी दूर जगह तक, तो मुश्किल हो जाता है. एग्जैक्टली. जी अगली स्लाइड क्या कह रही है कंट्रोल रूम?
فارم ٹو ٹیبل فوڈ فرام اینیملس. ہم اپنی ایوری ڈے خوراک میں ڈائٹ میں ہم بہت سارے فوڈز دیتے ہیں جو کہ اینیمل سے ہوتے ہیں. جیسے میں نے کہا کہ وہ ہماری فوڈ پروڈکشن کو زیادہ کرتے ہیں. جیسے کہ جو اینیمل کا ویسٹ پروڈکٹ ہوتا ہے وہ فرٹیلائزر یوز ہوتا ہے. فرٹیلائزر ہوتا ہے جس میں وہ سوئل میں رکھتے ہیں اس کی اینیمل کی ویسٹ پروڈکٹ کو, اور پھر وہ اس کو نیوٹرینٹس دیتی ہے, اس کو ہیلپ کرتی ہے ٹو گرو. تو جیسے ہم بیل سے لیتے ہیں ملک لیتے ہیں, چیز لیتے ہیں, دیسی گھی لیتے ہیں اور مکھن لیتے ہیں, گائے سے, بکری سے, بھینس سے ہم یہ چیزیں لے رہے ہوتے ہیں, اور مرغی سے ہم انڈے لیتے ہیں, اور ہم اس سے میٹ بھی لیتے ہیں, اینڈ گائے سے بھی ہم میٹ لیتے ہیں. بالکل. سو دیکھیں ہر ایوری تھنگ ادر دین غذائی زنجیر بھی ایوری تھنگ ان دس ورلڈ از ڈپینڈنٹ آن این ادر. جیسے کہ پلانٹس کے بغیر بھی ہمارا رہنا ناممکن ہے. وہ ہمیں فریش ایئر دیتی ہیں, آکسیجن دیتی ہیں, ہمیں فروٹس اور ویجیٹیبلس دیتی ہیں. اچھا, مجھے مرغی کے انڈے تو ہمیں بڑے اچھے لگتے ہیں صبح ناشتے میں, لیکن وہ مرغی جو جا کے کیاریوں کے اندر ٹک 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 کر کے کیڑے مکوڑے ڈھونڈ رہی ہوتی ہے اور کھا رہی ہوتی ہے, وہ بھی اس ایکو سسٹم کا حصہ ہے. اب وہ کیڑے مکوڑے ڈائریکٹلی ہمیں کوئی فائدہ نہیں دے رہے, لیکن وہ اس مرغی کی غذا ہے جس مرغی نے انڈا دیا, وہ انڈا ہم نے کھایا. سو یہ سب چیزیں انٹر ریلیٹڈ ہیں. بالکل بالکل. اچھا جی, اگلی سلائیڈ کیا کہتی ہے؟ بزنگ مینوفیکچررز پولینیٹرز. اب بہت سارے انسیکٹس, ٹھیک ہے, اور بہت ساری برڈز پولینیٹرز ہوتی ہیں. پولینیٹرز کون ہوتے ہیں؟ جو فلاورس پہ بیٹھتے ہیں رس چوسنے کے لیے, اور پھر وہ فلاور پہ ہوتے ہیں پولن گرینز ہوتی ہیں جنہیں کہتے ہیں پولن گرینز. ٹھیک ہے, اور وہ ان کی باڈی پہ اسٹک ہو جاتی ہیں. جب وہ رس چوس رہے ہوتے ہیں تو وہ ان کی باڈی پہ اسٹک ہو جاتی ہیں, اور پھر جب وہ دوسرے فلاور پہ جاتے ہیں تو وہ اس پولن گرینز کو منتقل کر دیتے ہیں, ٹرانسفر کر دیتے ہیں, اور اس پروسیس کو کہتے ہیں پولینیشن. اچھا, تو یہ صرف ہماری ایکو سسٹم کے لیے بھی امپورٹنٹ نہیں ہے, بٹ اٹ آلسو ہیلپس کہ جو پلانٹس ہوتے ہیں نا ان کی تعداد بڑھانے میں. تو اٹ آلسو ہیلپس ان دیٹ. تو انسیکٹس بھی پلانٹس کی ہیلپ کر رہے ہیں فار پولینیشن ایز ویل. ایگزیکٹلی. اور ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا ہے نا, ہاں جی, کہ کائنات کی ایک ایک چیز اپنے کام میں لگی ہوئی ہے. وہ جو شہد کی مکھی ہے, بٹرفلائز, وہ جو بٹرفلائز ہیں, وہ چھوٹے چھوٹے پرندے اتنے خوبصورت, ہمنگ برڈز, وہ سب اس کائنات کے اندر اپنی ایک اسائنمنٹ لے کے, ڈیوٹی ہے اس کی, اور وہ اپنی ڈیوٹی ادا کر رہا ہے یا کر رہی ہے. اور ہمیں اس کو, ایک تو ہم اس کو اپریشیٹ نہیں کرتے ہے نا, ایکنالج نہیں کرتے. دوسرا, ہمیں جہاں کوئی ایسی کوئی کیڑا نظر آ جائے, بلا وجہ جا کے اس کو پاؤں سے مسلنا بہت ضروری ہے نا بھائی. وہ اپنا کام, وہ چونٹیاں جا رہی ہیں ایک لائن میں, بھیا تجھے کچھ نہیں کہہ رہی, لیکن توثیق حیدر کا دل کر رہا ہے جا کے رگڑ کے جوتے سے ان کو مسلنا ہے پوری لائن کو, ہے نا. تو ان چیزوں کا بھی ہمیں خیال رکھنا چاہیے. بالکل ٹھیک. اچھا جی, ایک اور سلائیڈ ہے ادر بینیفٹس. اب اینیملس بہت سارے بینیفٹس ہیں, لیکن اس کے بہت سارے بینیفٹس ہیں, لیکن ٹائم بہت کم ہے, تو میں نے تھوڑے سے شارٹ لسٹ کیے ہیں کہ ہمیں اینیمل سے ان کی جو اسکن, ان کی فر ہوتی ہے, ان کے بالوں سے ہمیں وول ملتا ہے اور لیدر ملتا ہے, جو کہ ہم ونٹرز میں یوز کرتے ہیں, ہم کلودنگ میں یوز کرتے ہیں ٹو کیپ اس وارم, ٹو کیپ اس کمفرٹیبل. اس کے علاوہ وہ اسپورٹس میں بھی یوز ہوتی ہیں, نیزہ بازی اور پولو میں, وہ میڈیسنز میں بھی یوز ہوتی ہیں. آپ کو ایک مزے کی بات بتاؤں کہ جو میڈیسنز میں جو سانپ کی وینم ہوتی ہے, جو اس کا زہر ہوتا ہے, وہ بھی یوز ہوتا ہے دوائیوں میں. ہاں جی, سانپ کا زہر یوز ہوتا ہے. ہاں جی, اور ہم اس کو اپنے علاج کے لیے استعمال ہاں جی. واو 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 واو. اچھا, اس سلائیڈ پہ اگر میں سدھیر سے کہوں کہ دوبارہ سے جائیں, تو یہ رائٹ سائڈ کے اوپر ایک ویل چیئر آپ نے دکھائی ہے. ہاں جی. اس کا کیا مقصد؟ تو ڈاگز, جو ٹرین ڈاگز ہوتے ہیں, وہ اپنے ڈسیبل اونرس کو, جیسے کسی کی ٹانگیں نہیں ہیں, یا کوئی ڈیف ہے, یا کسی جو کوئی بلائنڈ ہے, تو ان کو بھی ہیلپ کرتے ہیں, ان کو لوکیٹ پلیسز کرنے میں, اور ان کو ہیلپ کرتے ہیں, ان کو نیویگیٹ کرنے میں, ان کو گائیڈ کرنے میں ان کی مدد کرتے ہیں. وہ دیکھیے اس تصویر میں وہ ایک معذور شخص ہے جو کہ ویل چیئر پہ ہے, لیکن وہ کتا جو ہے وہ اس کا دوست تو ہے ہی ہے, لیکن وہ ٹرینڈ ڈاگ ہے. اور وہ, اور اسی طرح بہت سے نابینا افراد کے لیے کتے جو ہیں ان کے رہنمائی کرتے ہیں, وہ ٹرینڈ ہوتے ہیں, ہے نا جی. اور اپنا ہم نے اکثر دیکھا ہوگا کہ پولیس جو ہے وہ بھی یوز کرتی ہے ڈاگس کو, کہ وہ سینس کریں, اسمیل کریں, کوئی ادھر کوئی ویپن یا کوئی ایسی کوئی چیز تو نہیں ہے جو کہ ہارم کر سکتی ہے, ڈرگس تو نہیں ہے. بالکل بالکل بالکل. ہاں جی. اور اس کے علاوہ آپ کو ایک بہت مزے کی بات بتاؤں, وچ آئی بیٹ یو ڈنٹ نو توثیق انکل, کہ جو ریٹس ہیں, لوگ ان کو ٹرین کرتے ہیں
ٹھیک ہے, اور وہ ریسکیو ٹیم کا پارٹ ہوتے ہیں. جیسے کسی جگہ زلزلہ ہو جائے, ارتھ کوئک ہو جائے, تو وہ ادھر ان کو بیک پیک پہناتے ہیں جس میں ادھر ایک بزر ہوتا ہے اور ایک مائکرو فون ہوتا ہے. تو وہ جو چھوٹی چھوٹی جگہ جہاں پہ کوئی بھی نہیں جا سکتا وہ وہاں پہ جاتے ہیں. ہاں جی, اور وہ وہاں پہ جاتے ہیں, اور اگر وہ دیکھتے ہیں کہ کوئی ہے یہاں پہ, کوئی اسٹک ہے, تو وہ بزر بجا دیتے ہیں, اور پھر باہر ریسکیو ٹیم کو آواز آ جاتی ہے, اور پھر ہاں جی چوہے ٹرین ہوتے ہیں. ہاں جی, میرے خدایا, واقعی مجھے نہیں پتا تھا. اسی تو بالکل آج معروج کے سیگمنٹ کا ساتھیوں مقصد بھی یہی تھا کہ ہم آپ کو یہ بتائیں کہ ٹھیک ہے ہم اشرف المخلوقات ہیں, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ باقی تمام رب کی جو تخلیق ہے وہ کسی کام کے نہیں ہے, اور بس انسان ہی ہے, اور میں ہوں جناب وڈا, اور ہے نا. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں چاہیے کہ ہم اینیملس کا خیال رکھیں, کیونکہ اگر وہ اتنے بینیفٹس پرووائڈ کر رہے ہیں وہ بھی آپ کے لیے, تو وائی ناٹ جسٹ ٹیک کیئر آف دیم. مطلب آپ والی بات ہے کہ اگر آپ نے کوئی کیڑا دیکھا ہے یا کوئی مچھر دیکھا ہے تو آپ اس کو کیوں تنگ کر رہے ہیں جب وہ آپ کے ہی بینیفٹ کے لیے کام کر رہے ہیں. اور ویسے مچھر کی بات میں تم سے تھوڑا ڈس ایگری کروں گا. آج کل ڈینگی بھی دیکھو بہت زیادہ پھیلا ہوا ہے, تو سب نے احتیاط بھی کرنی ہے, لیکن مچھر کو بھی ہم کہیں گے یار تو جا اور دنیا میں اور کوئی کام کر, ضرور تمہیں انسانوں کے اوپر ہی آنا ہے نا. ادھر آئے گا تو پھر وہ بجلی والا ریکٹ آج کل مجھے نیا مل گیا, وہ بڑا زبردست ہے, میں نے اپنے کمرے میں رکھا ہوا ہے, اس کی کرک کر کے میں مچھر مارتا ہوں, دل میرا بڑا دکھتا ہے, لیکن کیا کرے, اپنے آپ کو ڈینگی سے بچانا بھی ہے. اوکے معروج, تھینک یو ویری مچ, ہائی فائیو ہو جائے آخر میں. زبردست سیگمنٹ تھا, بہت مزہ آیا. ساتھیوں رائزنگ پاکستان میں وقت ہے ایک چھوٹے سے بریک کا, اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو رائزنگ پاکستان میں, جیسا کہ میں اور فاطمہ آپ کو اوپننگ میں بتا رہے تھے کہ بہت ہی ڈائیورس قسم کا شو ہے. آج ہم نے کیرین لو کو بھی انفولڈ کرنا ہے, فیچر کرنا ہے, جو کہ نئی اینیمیشن سیریز رائزنگ پاکستان آپ کے لیے لے کر آ رہا ہے. تو ابھی حارث صاحب میں جوائن کریں گے, پھر حامد آ رہے ہیں. ورلڈ کپ شروع ہو رہا ہے بھائی, سب لوگ ذرا ٹینشن والے موڈ میں آ جائیں. تو آج ہم نے ورلڈ کپ کی ٹیموں کو بھی انفولڈ کرنا ہے, بہت کچھ ہے. کنٹرول روم, جلدی سے بریک پہ چلتے ہیں.